सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम और मैं हूं वजाहत खान। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे ओमिक्रॉन की। तो पाकिस्तान में कोरोना की नई किस्म ओमिक्रॉन का पहला केस सामने आ गया है। कराची में खातून में ओमिक्रॉन वेरिएंट की तस्दीक हुई है। महकमा सेहत सिंध के मुताबिक खातून बैरून मुल्क से आई है और उसका कोरोना टेस्ट मस्बत है। खातून की ट्रैवल हिस्ट्री मालूम की जा रही है। इस हवाले से तफसीलात जानेंगे। इरफान अब्बासी हमारे साथ मौजूद हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं कि पाकिस्तान में कोरोना की नई किस्म ओमिक्रॉन का पहला केस सामने आया है। कराची में खातून में ओमिक्रॉन वेरिएंट की तस्दीक हुई है। महकमा सेहत सिंध के मुताबिक खातून बैरून मुल्क से आई है और उसका कोरोना टेस्ट मस्बत आया है, जबकि खातून की ट्रैवल हिस्ट्री मालूम की जा रही है। जी हाँ, ओमिक्रॉन ये वेरिएंट जो कि अफ्रीका से शुरू हुआ, अमेरिका पहुंचा, लंदन पहुंचा और अब दीगर ममालिक से होता हुआ पाकिस्तान में भी इसका अब पहला केस सामने आया है और ख़ातून में इस वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि ख़ातून की ट्रैवल हिस्ट्री भी मालूम की जा रही है। पाकिस्तान में कोरोना की नई किस्म ओमिक्रॉन का पहला केस सामने आ गया है। कराची में ख़ातून में ओमिक्रॉन वेरिएंट की तस्दीक हुई है। वज़ीर सेहत सिंध डॉक्टर अज़रा पिचोहो का कहना है कि ओमिक्रॉन के मुश्तबा केस पर तहकीक की जा रही है। मुतासरा खातून की उम्र 57 बरस है। खातून ने वैक्सीन नहीं लगवाई थी, जबकि मुतासरा खातून में ओमिक्रॉन के असरात लग रहे हैं। ओमिक्रॉन तेज़ी से फैलता है लेकिन मोहलिक नहीं है। मुतासरा खातून को घर में आइसोलेट कर दिया गया है, ये कहना है वज़ीर सेहत सिंध अज़रा पिचोहो का। एक 57 साल की जो है औरत हैं उनको है और ओमिक्रॉन की ये खसलत है कि वो बहुत तेज़ी से फैलता है, लेकिन ओमिक्रॉन में अभी जो रिसेंट साउथ अफ्रीका से रिपोर्ट्स आ रही हैं उसमें जो है अमवात या इतना बहुत सीरियस इलनेसेस नहीं रिपोर्ट की गई हैं ओमिक्रॉन के साथ। साबिक सदर डेयरी एंड केटल फार्मर्स एसोसिएशन शाकिर उमर गुज्जर कहते हैं कि दूध की नई कीमतों का तयन हकायक, शवाहिद और मेरिट पर नहीं किया गया। कमिश्नर कराची के तयशुदा रेट काबिल कबूल नहीं। उनका मजीद क्या कहना है, आइए देखते हैं। साहब ने नोटिफिकेशन किया है वो एक तरफा नोटिफिकेशन है जो हमारे लिए कतई तौर पर काबिल कबूल नहीं है। तो मैं दरख्वास्त ये करता हूँ कमिश्नर कराची साहब से कि जनाब नोटिफिकेशन मेरिट पर नहीं है। मैं इस पर दोबारा से नज़रसानी की आपसे अपील करता हूँ और अगर आप इस पर नज़रसानी नहीं करेंगे तो पुरअमन एहतजाज हमारा हक़ है। हम पुरअमन एहतजाज करेंगे, हम अपनी बहसें रोडों पे लाएंगे और अगर आप फिर भी नहीं उस पर एग्री हुए हक़ाइक़ के मुताबिक नोटिफिकेशन जारी करने पे तो हम अदालत आलिया का दरवाज़ा खटखटाएंगे। कराची में दूध की नई कीमतें मुकर्रर होने के बावजूद मामला उलझ गया। सिंध हाई कोर्ट ने कमिश्नर कराची इकबाल मेमन को आइंदा समात पर ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। दूध की नई कीमत मुकर्रर करने का नोटिफिकेशन भी अदालत में पेश किया गया। अदालती हुक्म पर कमिश्नर कराची की जानिब से जवाब जमा करा दिया गया है। कमिश्नर कराची का कहना है कि कराची में 120 रुपये फ़ी लीटर दूध की कीमत मुकर्रर कर दी गई है। अदालत ने मज़ीद समात 4 जनवरी तक मुलतवी कर दी है। पाक बहरिया के लिए मकामी तौर पर तामीर की जाने वाली हिंगोर क्लास आबदोज नंबर 5 की स्टील कटिंग की तकरीब कराची शिपयार्ड में मुनक़िद हुई। इस तकरीब का अहवाल जानते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं समर अब्बास। समर अब्बास, बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, देखें ये जो चीन के तावन से तामीर की जाने वाली आबदोज जदीद तरीन सेंसर और कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम से लेस है। इसकी स्टील कटिंग की तकरीब कराची शिपयार्ड में हुई। मुकामी तौर पर तामीर की जाने वाली हंगोर क्लास आबदोज नंबर 5 की स्टील कटिंग के मेहमान खुसूसी चीफ ऑफ नेवल स्टाफ एडमिरल मोहम्मद अमजद खान न्याजी थे। इस हवाले से अमजद खान न्याजी जो हैं चीफ ऑफ नेवल स्टाफ, उनका कहना है कि आबदोज की तामीर का ये मनसूबा पाकिस्तान और चीन के माबैन मजबूत दिफाई ताल्लुकात का आगाज है। मुकामी सतह पर हंगोर क्लास आबदोजों की तामीर वजारत दिफा, पैदावार, पाक बहरिया और कराची शिपयार्ड की तारीखी मौका है। नई तामीर की जाने वाली आबदोज का नाम 71 में PNS M हंगोर के कमांडिंग अफसर की निस्बत से PNS M तस्नीम रखा जाएगा।
جبکہ معاہدے کے تحت چین کے تعاون سے تعمیر کی جانے والی 8 آبدوزوں میں سے 4 کراچی شپ یارڈ میں تعمیر کی جائیں گی. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. براہ راست آپ کو کراچی لیے چلتے ہیں. شازیہ مری اور مرتضی وہاب نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو اس کا بہت دفاع کرتی ہے حکومت، گو کہ کہتے ہیں کہ یہ انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، لیکن اس کے اسپوکس پرسن جو ہیں وہ خود وفاقی وزراء ہیں. اچھا، وہ کہتے ہیں کہ the bureau seems reluctant in proceeding against people on one side of the political divide, even in respect of financial scams of massive proportion, while on the other hand, دوسری جانب on the other side are being arrested and incarcerated for months and years without providing any sufficient cause, even when the law mandates investigations to be concluded expeditiously and trial to be concluded within 30 days. اچھا، اس کا جو سب سے تازہ مثال ہے وہ سید خورشید احمد شاہ صاحب کی ہے. مطلب 2 برس سے زیادہ اس شخص کو آپ نے قید میں رکھا، لیکن اس پر آج 1 روپے کی کرپشن بھی نیب ثابت نہیں کر سکی، جبکہ جج صاحبان یہ کہہ چکے ہیں کہ پورا جو پروسیجر ہے وہ 30 دن میں مکمل ہونا ہوتا ہے. آپ اس کو مجرم قرار دے سکتے ہیں یا نہیں دے پاتے، اس کے لیے جو دن مقرر ہیں وہ باقاعدہ لکھے ہیں قانون کے اندر، لیکن اپنی منمانی نیب کر رہی ہے. اپنے جو 820 ارب روپے یہ کہتے ہیں ہم نے ریکور کیے ہیں، اس کا تو آج تک 821 ٹو بی پریسائز، آج تک 821 ارب روپے کا حساب یہ نہیں دے پائے ہیں. انفارچونیٹلی اگر نیب سے یہ بات پوچھی جاتی ہے تو اس کے پاس جواب نہیں ہوتا، بلکہ جو نیشنل اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہے، جب اس کو بلانا ہوتا ہے نیب کے چیئرمین کو، تو یہاں تک کہہ دینا پڑتا ہے کہ ہم آپ کو اریسٹ کریں گے کہ اگر آپ میٹنگ میں نہ آئے، کیونکہ متواتر بلانے پر نیب کے چیئرمین تشریف نہیں لاتے. بالآخر جب چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے یہ کہا کہ اگر اگلی پیشی میں وہ نہیں آئیں گے تو ہم انہیں اریسٹ کریں گے، تو پھر وہ جو ہے وہ سرفیس کرتے ہیں، سامنے آتے ہیں. لیکن آج تک نیب یہ نہیں بتا پائی ہے کہ وہ 821 ارب روپے جو ان کے مطابق انہوں نے ریکور کیے، اور حکومت کہتی ہے کہ ہمارے پاس وہ 821 ارب روپے موجود نہیں ہیں، تو وہ روپیہ کہاں گیا؟ ان سے یہ سوال ہم کر چکے ہیں کہ آپ نیب میں کام کرنے والے امپلائیز کی سیلریز ہمیں بتائیے کہ وہ کن پیکیجز پر نیب میں کام کر رہے ہیں. لیکن نیب جس سے واقعتاً احتساب کرنا ہے، اکاؤنٹیبلٹی کرنی ہے، وہ اکاؤنٹیبلٹی نہیں کرتے. اسی طریقے سے یہ بھی کہا گیا ہے آنریبل جج کی جانب سے کہ the power of arrest should not be deployed as a tool of oppression and harassment. پیپلز پارٹی رہنما نیوز کانفرنس کر رہے تھے. اور اب آپ کو بتائیں کہ وزیراعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ بھارت سے مسئلہ کشمیر پر بات چیت کی پوری کوشش کی، ہم امن کی کوشش کر رہے تھے اور مودی اسے کمزوری سمجھ رہا تھا. کہتے ہیں کہ بدقسمتی سے ہمارا مقابلہ RSS سوچ سے ہے. RSS کے ہوتے ہوئے بھارت کو کسی دشمن کی ضرورت نہیں. افغانستان میں انسانی بحران کا نقصان سب کو ہوگا. وہ ایک پرامن اور خوشحال جنوبی ایشیا کے موضوع پر کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے. ہمارا سب سے بڑا مسئلہ ایک ہی ہے، ساؤتھ ایشیا. سارے ساؤتھ ایشیا کو ہاسٹیج رکھا ہوا ہے، وہ ہے کشمیر کا مسئلہ. اور بڑی مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہم نے آج کے پوری کوشش کی کہ ہندوستان سے ہم بات چیت کریں. میں نے اس کو کال بھی کی نریندر مودی کو. جتنے بھی ہم نے اوورچرز کیے، مجھے آہستہ آہستہ یہ احساس ہوا کہ اس کو کمزوری سمجھ رہا تھا. ایک نارمل ہندوستان کی حکومت سے ہمارا انٹریکشن نہیں ہو رہا تھا، ایک آئیڈیالوجی کے خلاف آئیڈیالوجی سے ہمارا مقابلہ ہو رہا تھا جو RSS ہے. اور جس نے بھی RSS کی آئیڈیالوجی پڑھ لی ہے اور ان کی جو فاؤنڈنگ فادرز ان کی سٹیٹمنٹس آپ دیکھ لیں، تو اس آئیڈیالوجی کے ساتھ بڑا مشکل ہے کہ ہمیں کسی قسم کی بھی ہمارے سے نیگوسیشنز اور صحیح معنی میں نیگوسیشنز کرتے ہیں. اور یہ صرف جو ہندوستان میں ہو رہا ہے، یہ ہمارے لیے ہماری بدقسمتی نہیں ہے، اور خاص طور پہ کشمیر کے لوگوں کی بدقسمتی نہیں ہے، یہ ہندوستان
कराची से ओमिक्रॉन का पहला मशकूक केस रिपोर्ट होने का मामला है। कौमी इदारा सेहत की जानिब से वजाहती बयान सामने आ गया। इदारा सेहत का कहना है कि सैंपल की ओमिक्रॉन होने की अभी तक तस्दीक नहीं हुई है। आपको बता रहे हैं कि कराची से ओमिक्रॉन का पहला मशकूक केस रिपोर्ट होने का मामला है और इसी पर बात करेंगे। सबा बजीर हमारे साथ मौजूद हैं। सबा बजीर, बताइएगा। आज बिल्कुल कराची में ओमिक्रॉन का पहला मशकूक केस सामने आने के बाद कौमी इदारा सेहत की जानिब से वजाहत जो है वो सामने आ गई है। कौमी इदारा सेहत का ये कहना है कि कराची में जो केस सामने आया है उसकी तस्दीक नहीं हुई है और वजारत के मुताबिक जेनोम सीक्वेंस टेस्ट के बाद इस मर्ज का पता लग सकेगा। वजारत सेहत का ये भी कहना है कि अब तक ओमिक्रॉन वेरिएंट के मुश्तबा केस की ताहाल तस्दीक नहीं हुई है। जब तक मुकम्मल टेस्ट नहीं होता उसके बाद ही पता लग सकता है कि आया ओमिक्रॉन है या नहीं है। और उनका ये भी कहना है कि नमूना हासिल करने के बाद NIH में ये टेस्ट किया जाएगा और उसके बाद जो सारी टेस्ट है टेस्ट रिपोर्ट वो मीडिया पर मंजर आम पर लाई जाएगी। जबकि वजारत सेहत का ये भी कहना है कि ओमिक्रॉन से बचने के लिए जल्द से जल्द वैक्सीनेशन जो है वो मुकम्मल करवा ली जाए। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया सबा वजीर, आपने इस बारे आगाह किया। अब आपको बताएं कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी आज लाहौर पहुंचेंगे। बिलावल जरदारी हल्का NA 133 में पीपल्स पार्टी की बेहतरीन कारकर्दगी पर लाहौर और पंजाब की क़यादत को शाबाश देंगे। उमर असलम से मज़ीद तफसीलात जानते हैं। उमर असलम, आगाह कीजिएगा चेयरमैन पीपल्स पार्टी के दौरा लाहौर के हवाले से। जी, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी आज लाहौर पहुंचेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी हल्का NA 133 में पीपल्स पार्टी की बेहतर कारकर्दगी पर लाहौर और पंजाब क़यादत को शाबाश देंगे। पीपल्स पार्टी ज़राए के मुताबिक बिलावल भुट्टो जरदारी लाहौर में क़याम के दौरान तंजीमी अहदेदारों के साथ भी मुलाकात करेंगे, जबकि आइंदा जो सियासी सूरत हाल है उस पर भी जो है वो तबादला ख्याल करेंगे। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कारकुनान से मुलाकात करेंगे, जबकि पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी और फेडरल काउंसिल के मेंबरान भी बिलावल भुट्टो से मुलाकात करेंगे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका उमर। लाहौर में 57,000 गाड़ी मालिकान को बड़ा धचका। 20 साल पहले रजिस्टर्ड होने वाली गाड़ियों पर गुज़िश्ता साल से कोई ट्रांजैक्शन ना होने पर 57,000 गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दी गई। रजिस्ट्रेशन कैंसिल होने वाली गाड़ियों में 1300 सीसी से ऊपर प्राइवेट कमर्शियल गाड़ियां शामिल हैं। डायरेक्टर एक्साइज कमरुल हसन का कहना है कि आगाह करने के बावजूद ना तो टोकन टैक्स जमा करवाए जा सके और ना ही कोई दीगर ट्रांजैक्शन हुई। कैंसिल करदा गाड़ियां क्रैकडाउन के दौरान पकड़कर बंद कर दी जाएंगी। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। वक्त आ गया है कि अगर लोग दो नहीं एक पाकिस्तान की बात करते हैं तो वो एक पाकिस्तान होना चाहिए। वो पाकिस्तान सबके लिए बराबर का पाकिस्तान होना चाहिए। ये नहीं हो सकता कि बनी गाला रेगुलराइज हो जाए, ये नहीं हो सकता वन कॉन्स्टिट्यूशनल एवेन्यू रेगुलराइज हो जाए, ये नहीं हो सकता कि पंजाब में हाउसिंग सोसाइटीज रेगुलराइज हो जाए, लेकिन सूबाई सिंध में ये नहीं हो पा। ये दोहरा मयार कब तक चलेगा? थोड़ा सा इसके ऊपर मीडिया के तवज्जुह से हमें सोच विचार करने की जरूरत है, इंट्रोस्पेक्शन करने की जरूरत है कि आप क्यों डिस्क्रिमिनेट कर रहे हैं, क्यों ये दोहरा मयार है। नंबर एक। नंबर दो, मैं बात करना चाहूंगा, शादिया बीबी ने गैस के हवाले से बात की। आइन का आर्टिकल 158 वाज़ेह अल्फाज में कहता है जिस सूबे में गैस पैदा होगी उस सूबे की जरूरियात को प्रेसिडेंस दी जाएगी। सूबा सिंध पाकिस्तान की 65% गैस प्रोड्यूस करता है, लेकिन उसके बावजूद गैस की लोड शेडिंग का हम सबको सामना है। शादिया बीबी ने अपनी डिस्ट्रिक्ट की बात की। सिंध भर में आप किसी जिले में चले जाएं, इस वक्त गैस नापैद हो चुकी है। आप कराची शहर आए जो पाकिस्तान की सनतें चलाता है, टेक्सटाइल एक्सपोर्ट हो, फलानी एक्सपोर्ट हो, वो तमाम कराची शहर से होती है। आप कराची के सनतकारों से पूछेंगे, वो कहेंगे गैस अवेलेबल नहीं। आज सुबह आप अपनी अपनी बेगमात से पूछेंगे, घर वालों से पूछेंगे, मुलाजमीन से पूछेंगे, वो आपको बताएंगे कि चाय पराठा बाहर से मंगवा लें, घर में गैस नहीं है। ये हाल
اس ناکام نکمی عوام دشمن حکومت نے کیا ہے آپ کا. اور یہ اتنے ماشاءاللہ بیان بازی میں ماہر ہیں کی بات کرنی آتی ہے ان لوگوں کو. یہ اس کی بھی لاجک دیں گے کچھ دن بعد دیکھیے گا, اور وہ یہ دیں گے چونکہ آٹا مہنگا ہو گیا ہے, چینی مہنگی ہو گئی ہے, دودھ مہنگا ہو گیا ہے, باقی چیزیں مہنگی ہو گئی, ہم نہیں چاہتے کہ آپ یہ تیل گھی آٹا استعمال کریں, اس لیے ہم نے گیس ختم کر دی. یہ اس طرح کے لوگ کہتے ہیں نا ایک روٹی کھائیں دو ہاں, روٹی نہ کھائیں. وہ ان کے ایک چیمپئن وزیر خیبر پختونخوا میں تو انہوں نے اس طرح کی بات کی تھی. یہ ان کی لیول آف کمپٹنس ہے, یہ لیول ہے ان کا کام کرنے کا کہ باتیں کروا لو ان سے, بڑی بڑی باتیں کروا لو, لیکن جب اپنے کام کی بات آتی ہے تو پرفارمنس یہ ہے. مہنگائی, غربت, بے روزگاری, بھوک, افلاس اس وقت پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ بن گیا ہے. اور یہ وہ لوگ ان کے دور اقتدار میں بنے ہیں جو کہ مدینے کی ریاست کی بات کرتے تھے. میں وزیر اعظم کو بتانا چاہوں گا کہ جو جو لوگ ان کو مس گائیڈ کرتے ہیں ان کو بولیں کراچی کے کسی ہوٹل پہ چلے جائیں رات کو, ایک لمبی قطار نظر آئے گی آپ کو ان غریب لوگوں کی جو اپنے گھر والوں کے ساتھ آ کے بیٹھتے ہیں اور وہ کھانا کھاتے ہیں, کیونکہ وہ اپنے گھر پہ کھانا اس وقت افورڈ نہیں کر سکتے. وہ گھر پہ 2 روٹی نہیں کھا سکتے اس وقت. یہ حال کیا ہے آپ کی حکومت نے پاکستان کی معیشت کا, پاکستان کے عام آدمی کا. پیٹرول, مثالیں دیتے ہیں بھارت کی, کینیڈا کی, فلانے کی, ڈھمکانے کی. میں پوچھنا چاہوں گا ان لوگوں سے کہ پچھلے 1 ماہ کے اندر پیٹرول کی انٹرنیشنل پرائسز میں سبسٹینشل کمی آئی ہے, تقریباً 15% 15 سے 16% کمی آئی ہے انٹرنیشنل آئل پرائسز میں. جو پر بیرل ریٹ $88 چل رہا تھا وہ گر کے اس وقت غالباً $74 پہ 61.27. سبسٹینشل کمی آئی ہے. کیوں ابھی تک اس کمی کا فائدہ آپ کو, مجھے, ہم سب کو کیوں نہیں ہوا؟ انٹرنیشنل پرائز بڑھتی تھی, دوسرے دن یہ تیل کی قیمتیں بڑھا دیتے تھے. آج مہینہ ہو گیا قیمتیں کم ہوئی ہوئی, لیکن وہ ریلیف پاکستان کے عام آدمی کو, پاکستان کے غریب آدمی کو کیوں نہیں مل رہی؟ کیوں؟ کیونکہ ان کا آپ سے کوئی واسطہ نہیں ہے. یہ سلیکٹڈ ہے, ان کو پتہ ہے ان کو آپ کے پاس نہیں آنا, ان کو پتہ ہے ان کے پاس وہ EVM شیویم ہے اپنی منورنگ کرنے کے لیے. آپ کہہ رہی ہیں شادیہ بی بی کس طریقے سے یہ جلسوں سے خطاب کرتے ہیں. خالی کرسیوں سے خطاب کرنا تو کوئی بڑی بات ہے نہیں, کیونکہ عوام تو آتی نہیں, کیونکہ اگر عوام آئے گی تو آپ کو پتہ ہے ان کے ساتھ کیا حال کرے گی. میں گزارش یہ کرنا چاہوں گا کہ اگر کوئی شخص جس کی ایکسیس ہے وزیر اعظم کو, ایک آئینہ ان کو لا کے دے دے, بس ایک آئینہ. وہ کہتے ہیں نا اردو میں محاورہ آئینہ دکھا دیا, تو وہ ہمیں آدھے گھنٹے تو بات چیت کرنے نہیں دیں گے کہ ہم ان کو سمجھا سکیں گے سر آپ کتنی غلطیاں کر رہے ہیں. ان کی فوٹو چل تو رہی ہے آج کل, صرف ایک آئینہ ان کو دکھا دیں کہ سر یہ دیکھ لیں آپ, کیونکہ باقی چیز ہم آپ کو سمجھا نہیں سکتے. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت دے کہ غریب آدمی کی تکلیف کا مداوع کرنے کے لیے احساس پروگرام کا ڈرامہ نہ کریں, اپنی پالیسیز میں احساس پیدا کریں, اپنے اعلانات میں احساس پیدا کریں, اپنے کام میں احساس پیدا کریں, تاکہ غریب آدمی کے ساتھ اور زیادتی نہ ہو سکے. بہت شکریہ. یہ بتائیے گا کہ اومیکرون کا پہلا کیس رپورٹ ہو چکا ہے خان کے اندر, تو لاک ڈاؤن کے حوالے سے کیا اس پر سندھ حکومت کا نظر ہے؟ سیکنڈ یہ بتائیے کہ وزیر اعظم صاحب تھے وہ گرین لائن کا جو افتتاح کرنے جا رہے ہیں, اس پر کیا کہیں؟ اومیکرون پیپلز پارٹی رہنما نیوز کانفرنس کر رہے تھے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے.